बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एजुकेशनल गाला की टीम के मेंबर होने की हैसियत से इमरान हमीद अब्बासी की तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अशरा निजात की आज चौथी नशिस्त में आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है जादू और जिन्नात की हकीकत। क्योंकि हमारे माशरे में जिस बंदे के पास आप चले जाएं वो कहता है या जादू हुआ है, कभी किस आमिल के पास जाते हैं, कभी किसके पास जी मेरे साथ जिन्नात हैं, जादू हैं। ये एक आम अल्फाज हमारे माशरे में गूंजते हुए हमारी समातों तक टकराते हैं कि गोया हमारे माशरे में हर बंदे पे जादू हुआ है और हर बंदा मुतासिर है। तो आज हम इस हकीकत को बयान करेंगे कि जिन्नात किन लोगों के साथ आते हैं और जादू अगर हो गया है तो उसका तोड़ क्या है। तो सबसे पहले ये बात याद रखें कि कोई शक नहीं है कि जादू की हकीकत है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम पे जादू करवाया गया, लेकिन उस पे अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नबी पे वो जो जादू हुआ है वो हमारे लिए एक लर्निंग पॉइंट था कि ताकि उम्मत को इसके बारे में अवेयर किया जाए, उन्हें बताया जाए कि जो जादू है उसका तोड़ है और उसका तोड़ कुरान पाक की आयात मुक़द्दसा है। तो आप कहीं और ना जाएं। अगर आप 5 टाइम की नमाज़ पढ़ते हैं, आप कुरान पाक की तिलावत करते हैं, तो कुरान पाक के अंदर ही हर इल्म कुरान पाक के अंदर मौजूद है। क्योंकि अल्लाह ने फरमाया ला रत्बिन वला याबिसिन इल्ला फ़ी किताबिम मुबीन। कायनात में कोई भी खुश्क और तर शय ऐसी नहीं है जिसका कुरान में ज़िक्र ना हो। तो अब आप पूरी कायनात को समेट लें। अल्लाह ने 2 लफ्ज़ों में पूरी साइंस रख दी है, पूरी टेक्नोलॉजी को रख दिया है। क्योंकि ज़मीन है ही 2 तरह की, या उसमें खुश्की है या तरी है। तो उस खुश्की और तरी में जो कुछ भी है, पानी और खुश्की में, वो सारा अल्लाह ने 2 लफ्ज़ों में समो दिया है कि भाई जो कुरान है ये इसमें हर चीज़ का इल्म है, हर चीज़ की दवा है। तो इसलिए वो हम तक है कि हमने स्ट्रगल करनी है, हमने इसको स्टडी करना है, इसकी गहराइयों में गोता ज़न होना है, फिर हमें मुआरिफ के मोती मिलेंगे। तो लोग कहते हैं जी जादू हो गया है, फ़लाँ जगह पे जाना है, वो कहते हैं जी इतना जादू है, इस पे आपके 8,000 लगेंगे, इस पे 10,000 लगेंगे, यहाँ इसका तो तोड़ बड़ा मुश्किल है, ये तो 5 यहाँ पे जिन छोड़े गए हैं। वो तरह तरह के वसवसे आप में डाल के आपसे पैसा बटोरते हैं और आपके ईमान को भी मुतज़लज़ल करते हैं। अल्लाह के नबी पे जादू हुआ, उनके बाल मुबारक, उनका जो नौकर था वो अपनी बेटियों के थ्रू उसने जादू करवाया है। और वहाँ पे कुआं था, उसके साथ एक चट्टान थी, उसके नीचे हमारे नबी के बाल मुबारक और वो कंगा जो हुजूर इस्तेमाल करते थे वो मुबारक कंगा रख दिया। तो हुजूर खड़े थे, बैठ के जिस्म में इतना दर्द होना शुरू हो गया, बुखार की कैफियत आ गई, तो बड़े परेशान हो गए। जिब्रील अमीन आते हैं, हुजूर पूछते हैं कि है जिब्रील, मेरे साथ ये जो प्रॉब्लम हो रही है ये क्या वजह हो गई है। तो जिब्रील ने बताया कि या रसूलल्लाह आप पे जादू हुआ है, आपके नौकर ने अपनी बेटियों के थ्रू करवाया है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने आपको ये 2 सूरतें भेजी हैं जिन्हें हम सूरतुल नास और सूरतुल फलक कहते हैं कि ये 2 सूरतें आप पढ़ें, अल्लाह तबारक व तआला इसके असरात को ख़त्म कर देगा। तो जादू हुजूर पे होने का जो मकसद था वो उम्मत के लिए एक दर्स था ताकि उम्मत की भलाई हो सके। मेरी उम्मत मेरे उम्मती, क्योंकि उसमें ज़िक्र हुआ है कि जादू टोना ये होता रहेगा, जो लोग ईमान से खारिज होंगे वो ये काम करते रहेंगे। तो याद रखें, जो बंदा किसी के लिए बुराई सोचता है, गड़क होता है, स्पेशली जादू करवाता है, जिसे हम ये काला जादू है किसी के बारे में कि भाई इसका मकान है, इस पे ऐसा जादू करवाओ कि इसका मकान गिर जाए, इसके पास कोठी है, बंगला है, इस पे ऐसा काम करो कि ताकि इसका सिस्टम सारा बंद हो जाए, ये कुफर से भी बदतर है। यानी काफिर से भी निचला ठिकाना होगा उस बंदे का जो इस तरह के अमल करवाता है, और जो करता है वो तो है ही दायरा इस्लाम से खारिज है। तो इसलिए जो लोग किसी के ऊपर जादू करते हैं या करवाते हैं या किसी भी एतबार से उनके मुआविन होते हैं, उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो कुल्लियतन वो खारिज इस्लाम है। तो जादू का जो तोड़ है वो सबसे बेहतरीन ये है कि आप सूरतुल नास और सूरतुल फलक पढ़ें, अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें, 11 मरतबा, 21 मरतबा या 41 मरतबा इन 2 सूरतों को आप तिलावत करके इनको अपने ऊपर दम कर लें। अल्लाह तबारक व तआला इनके असरात
آپ کے جسم سے زائل فرما دے گا، کیونکہ یہی طریقہ اللہ کے نبی کو بتایا گیا ہے۔ اور یہ طریقہ کہ ہم جادوؤں والے کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی دیکھیں ہمارے گھر جادو ہے، وہ کہتے ہیں جی ہوا ہے، وہ فلاں دریک کے نیچے رکھے ہوئے ہیں، وہ فلاں آپ کے جو دیوار ہے اس کے نیچے رکھے ہوئے ہیں، وہ فلاں چرپائی کی اس کی جو میٹرس ہے اس میں ڈالے ہوئے ہیں۔ تو ہم جب آتے ہیں آ کے دیکھتے ہیں کہ واقعی میٹرس سے بھی ہمیں وہ چیزیں ملتی ہیں، دیوار سے بھی وہ چیزیں ملتی ہیں۔ اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ کسی بندے نے پہلے کروا کے رکھے ہوئے ہیں۔ جو پروفیشنل لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس موکل ہوتے ہیں، عام یہ جنات ہوتے ہیں، وہ جو ہی آپ کو بتاتے ہیں کہ فلان جگہ پہ رکھے ہوئے ہوتے ہیں تو انہوں نے چلے کیے ہوئے ہوتے ہیں، وہ پیر فقیر نہیں ہوتے۔ عامل اور پیر میں بڑا فرق ہے۔ ہمیں یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ عامل کون ہے اور ولی کون ہے۔ ہم نے عاملوں کو ولی بنا دیا ہے، اور اسی لیے جب وہ کوئی برائی کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں جی کہ یہ پیروں فقیروں کا سسٹم جو ہے یہ بڑا خراب ہے۔ اولیاء کا سسٹم نہیں خراب، بلکہ ہمارے دماغ کا سسٹم خراب ہے کہ ہم نے 40 دن چلے لگانے والے کو ولی بنا دیا ہے، جو دوسروں کی زندگیوں کو تباہ کر رہا ہے ہم نے اسے پیر بنا دیا ہے۔ تو جب ایسے لوگوں کو آپ پیر کا ٹائٹل دے دیں گے، ولی کا ٹائٹل دے دیں گے، تو جو صوفیاء کرام ہیں اور جو صوفیاء کی تعلیم ہے لوگ ان سے انحراف کریں گے، ان سے دور بھاگیں گے۔ تو وہ لوگ تعویذ رکھوا دیتے ہیں اپنے جنات کے ذریعے۔ ہم گھر آتے ہیں تو جب ملتے ہیں تو کہتے ہیں اوہ پیر صاحب بڑے کامل ہیں جی، ان کا تو واقعی انہوں نے جو کہا تھا وہ سچ ہے۔ پھر وہ بتاتے ہیں کہ آپ کے پڑوسی ہیں جی، آپ کے رشتہ دار ہیں، انہوں نے کیا ہے، بس باقی تو کچھ نہیں بتاتے ہیں۔ جس عورت نے کیا اس کا حلیہ یہ ہے۔ پھر عورتوں کی ایک سائیکی ہوتی ہے، وہ جس سے زیادہ نفرت کرتی ہیں اپنے پڑوس اڑوس میں، پھر اس کو اپنے دماغ میں بٹھا لیتی ہیں کہ اسی نے کیا ہوگا، پھر ساری زندگی ویسے ہی اس کے ساتھ نفرت کرتی رہتی ہیں، اور وہ نفرت ان کے لیے وبال جان بن جاتی ہے۔ تو اس لیے ایسے لوگوں کے پاس اسپیشلی عورتوں کا جانا شرعی طور پہ ہی حرام ہے۔ موسٹلی ہماری عورتیں جاتی ہیں، کبھی بچے کو الٹیاں ہو رہی ہیں اور کبھی اس کو پیٹ میں پرابلم ہے تو تعویذ لینے کے لیے کبھی کہاں جاتی ہیں کبھی کہاں جاتی ہیں۔ بھئی عورت کا اگر آپ نے جانا ہی ہے کہیں سے، کسی کامل کے پاس جانا ہے، تو جو کاملین ہوتے ہیں ان کی دعا اس اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں بڑی رحمتیں رکھی ہوئی ہیں۔ لیکن پھر بھی مردوں کا کام ہے کہ وہ جائے، یہ اسپیشلی جو عامل بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، جن کے آج کل آپ کے ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں آپ، اس پہ بھی ان کے اشتہارات چلتے ہیں کہ آپ کی من پسند شادی منٹوں میں ہو جائے گی، آپ کی کسی کی منگنی توڑوانی ہے جڑوانی ہے، وہ سارے جی یہ انگوٹھی ہے، یہ کنگا ہے، ایسا مبارک کنگا جو محبوب آپ کے قدموں میں لا کے کھڑا کر دے۔ تو یہ جتنے بھی تصورات ہیں اسلام میں یہ حرام ہیں، ان کا دور دور تک اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو خدا را ان تمام پرستی سے اپنے آپ کو بچائیں، اپنی نسلوں کو بچائیں۔ مزارات اولیاء پہ جانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ ان کے صدقے ہمارے ظاہر اور باطن کو منور فرما۔ تو کیونکہ جنات اب وقت زیادہ ہو گیا ہے، آج جادو پہ ہم اس طرح سے سیر اصل گفتگو نہیں کر سکے۔ المختصر یہ کہ جادو بے شک ہوتا ہے، لیکن اس کا توڑ قرآن کے اندر موجود ہے۔ آپ سورۃ الناس اور سورۃ الفلق پڑھیں، دنیا کا کوئی جادو آپ پہ اثر نہیں کرے گا۔ کسی عامل کے پاس کہ نہ تعویذ لکھوانے کی آپ کو ضرورت پڑے گی، نہ تعویذ لانے کی ضرورت پڑے گی۔ اپنے ایمان مضبوط رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نور سے آپ کو سینوں کو منور فرمائے گا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ اپنے ایمان مستقیم راہ مستقیم پہ اپنے آپ کو قرار اس پہ ٹھہرائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔